बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाजरीन, सोने से पहले नाव के अंदर जैतून का कतरा डालो, चर्बी ख़त्म हो जाएगी, मोटापा आहिस्ता आहिस्ता कम होने लगेगा। गुसल खाने में जंग के दाग लग जाएं तो एक कपड़े में सिरका भिगोकर वाशरूम, बेसन या फर्श पर अच्छी तरह रगड़ो, दाग दूर हो जाएंगे। लीमू का रस निकाल लें और बर्फ़ वाले खाने में जमा लें। जब आपको ज़रूरत पड़े तो निकाल कर इस्तेमाल कर लें। खीरे का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करने से छाती के कैंसर से बचा जा सकता है। जिस घर में सफाई का ख्याल ना रखा जाता हो वहाँ रिज़्क़ की कमी होने लगती है। ज़्यादा नमक इस्तेमाल करने से इंसान की हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं। बकरी का दूध बुखार के मरीज़ के लिए फ़ायदेमंद है, इससे जिस्म में ताकत आती है। निहार मुँह गन्ने का रस पीने से हाजमा बेहतर होता है। रात को सोते वक्त हरीड़ का मुरब्बा नीम गर्म दूध के साथ खा लो, आपके जोड़ों के दर्द से निजात मिल जाएगी। चेहरे की छाइयाँ दूर करने के लिए लीमू का अर्क चेहरे पर लगा दें और 30 मिनट के लिए लगा रहने दें। इसके बाद मुंह धो लें, छाइयाँ दूर हो जाएंगी। बार बार च्युइंगम चबाने से आपके दिमाग की रगें कमज़ोर हो जाती हैं। तली हुई चीज़ें ज़्यादा इस्तेमाल करने से दाने कील मुहासे बढ़ते हैं, जिल्द के लिए भी नुकसानदाह है और दिल की सेहत के लिए भी ख़तरा है। चेरी का रोज़ाना इस्तेमाल करने से जोड़ों और हड्डियों के दर्द में आराम मिलता है। दांत पीले हों या दांत का दर्द हो तो अंगारों की बुझी हुई राख में नमक मिलाकर रोज़ाना दांतों पर लगाओ। जली हुई जगह पर ठंडे मक्खन से मालिश की जाए तो दाग मिट जाते हैं और दर्द से आराम मिलता है। डिप्रेशन की वजह से आप मामूल से 3 गुना ज़्यादा ख्वाब देख सकते हैं। खाने के बाद इंसान के बदन में खून का बहाव कम हो जाता है, उसकी वजह से इंसान को नींद आने लगती है। माहिर नफ्सियात का कहना है जो लोग अच्छी तरह आराम करते हैं उनका चेहरा नींद से महरूम लोगों से ज़्यादा पुरकशिश और जवान दिखाई देता है। शहद और नमक से दांत साफ करेंगे तो आपके दांत निखर जाएंगे और चमक हमेशा बरकरार रहेगी। नीम के पत्ते चबाने से कभी ज़िंदगी में कब्ज़ की बीमारी नहीं होती। 1 गिलास पानी में 10 किशमिश भिगोकर रख दें और सुबह नहार मुँह पी लें। फेफड़ों की सफाई हो जाएगी और सांस की बीमारी ख़त्म होगी। 1 गिलास पानी में सौंफ के तेल के चंद कतरे मिलाकर किसी भी वक्त पी लो, मोटापा चंद दिनों में ख़त्म हो जाएगा। किसी का ब्लड प्रेशर कम हो जाने की सूरत में उसको बिठाकर सबसे पहले पानी पिलाओ। नमकीन पानी से नहाओ, झुर्रियाँ नहीं पड़ेंगी और जिस्म फ्रेश रहेगा। किसी इंसान पर तेज़ाब गिर जाए तो जितना जल्दी हो सके मुतासरा जगह पर दूध डाल दो। हड्डियाँ कमज़ोर हैं तो खजूर का इस्तेमाल जारी रखो। निहार मुँह अंजीर खाने से घुटनों में ताकत आ जाती है, जोड़ भी मजबूत होने लगते हैं। निहार मुँह दही खाने से गर्मी दूर होती है और मैदा ठंडा रहता है। पानी ज़्यादा इस्तेमाल करो क्योंकि पानी की कमी की वजह से दिमाग की नसें सिकुड़ जाती हैं। अगर दौराने हमल कब्ज़ की शिकायत हो जाए तो इसमें परेशान मत हों क्योंकि ये आम सा मसला है। इससे बचने के लिए पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करें और आलू की सब्ज़ी कम इस्तेमाल करें।
جن لوگوں کو الٹا سونے کی عادت ہوتی ہے ان کو ہمیشہ برے خواب آتے ہیں۔ فالسے کا شربت پینے سے معدہ ہمیشہ ٹھیک رہتا ہے۔ کام کے دوران ادرک چبانے سے جسم کی تھکاوٹ غائب ہو جاتی ہے۔ کدو کھایا کرو، صحت ٹھیک رہے گی، جوانی برقرار رہے گی اور عمر میں اضافہ ہوگا۔ بچوں کا قد چھوٹا ہے تو ماؤں کو چاہیے کہ بچوں کو روزانہ ساگو دانہ اونٹنی کے دودھ میں بنا کر کھلائیں۔ دوسرے دن اسبغول پانی میں بھگو کر پینے سے بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ سوکھی روٹی دودھ میں بھگو کر کھایا کرو، آپ کی عمر بڑھ جائے گی۔ پودینے کا پانی ناک اور کان میں ڈال لینے سے کیڑے مر جاتے ہیں۔ اگر آپ سر پر بار بار کنگھا کریں گے تو اس سے بلغم خارج ہوگی۔ آلو بھون کر کھانے سے رنگت نکھر جائے گی۔ جس کے بال گر گئے ہیں وہ پیاز کا رس نکال کر آملے کے تیل میں مکس کر لے اور پھر سر پر لگا لے، چند دن میں نئے بال آنا شروع ہو جائیں گے۔ سفید چاول کھانا جوڑوں میں درد پیدا کرتا ہے۔ ابلے ہوئے چاولوں کا پانی سر میں لگانے سے بال چمکدار ہو جاتے ہیں۔ لہسن کھاؤ، دل کی بند نالیاں کھل جائیں گی۔ میتھی کا دانہ استعمال کرنے سے سونگھنے اور چکھنے سے حس کی بہتری ہوتی ہے۔ دہی کھانے سے ڈپریشن اور ذہنی دباؤ سے چھٹکارا مل جاتا ہے۔ کیلے کا جوس آپ کی ہڈیوں کو مضبوط کرے گا اور خون کی کمی نہیں ہونے دے گا۔ بھورے رنگ کا پخانہ آئے تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ کھانا ٹھیک طرح ہضم نہیں ہو رہا۔ پیشاب رک رک کر آتا ہے تو سمجھ لو کہ گردے ٹھیک طرح سے کام نہیں کر رہے۔ آنکھوں سے پانی آنا شروع ہو جائے تو سمجھ جاؤ نظر کم ہونے لگی ہے۔ 3 چیزیں کھا لی جائیں تو بدن کی طاقت میں اضافہ ہوتا ہے: چنے، گوشت اور کھجور۔ زیادہ چائے پینے سے پیشاب میں یورک ایسڈ کی مقدار بڑھ جاتی ہے۔ حالت حیض کے اندر اگر ٹھنڈا پانی استعمال کریں تو یہ عورتوں کے جسمانی توازن کو بگاڑ دیتا ہے۔ کھانے کے ساتھ ہری مرچ ضرور کھایا کریں۔ ہری مرچ بدن کی چربی کو پگھلاتی ہے۔ ناخنوں پر روزانہ تیل لگانے سے گھٹنے اور جوڑ مضبوط ہوتے ہیں۔ بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ ماہر نفسیات کا کہنا ہے کہ خوبصورت اور اچھے اور کھلے کھلے رنگ کے کپڑے پہننے سے آپ کا اعتماد بڑھے گا۔ آپریشن کے بغیر زخم کے نشان دور کرنے ہیں تو ایلو ویرا کے گودے میں تھوڑا سا زیتون کا تیل ڈال کر گرم کر کے روزانہ لگاؤ۔ گرم استری کی وجہ سے کپڑے اکٹھے ہونے لگیں تو کپڑے پر نمک مسل دینے سے کپڑے نارمل حالت میں واپس آ جاتے ہیں۔ کدو کا سالن بنا کر ہفتے میں 2 بار کھانے سے فالج کی بیماری نہیں ہوتی۔ باجرے کی روٹی کھانے سے معدہ بھی ٹھیک رہتا ہے اور انسانی جسم کو طاقت ملتی ہے۔ دانتوں میں گوشت پھنس جائے تو زیرے والے پانی سے کلی کرو، دانتوں کا گوشت باہر نکل آئے گا۔ کھڑے ہو کر کھانا کھانے سے رزق میں کمی آتی ہے۔ کھڑے ہو کر کپڑے پہننے سے سستی آتی ہے اور کھڑے ہو کر کنگھی کرنے سے گھر میں نحوست آتی ہے۔ کھانے کے بعد آدھا چمچ سونف کھا لو، کھانا جلدی ہضم ہوگا اور آنکھوں کی روشنی بڑھ جائے گی۔